बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नज़ीर। नाज़रीन, B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज के मालिक सैफुर रहमान खान नियाज़ी की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी थी, लेकिन वो पेश ना हुए। उनके वकला अदालत के रूबरू पेश हुए क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने उनके इंटरम बेल के ऊपर आज समाअत की। उनके वकला की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि उनको और उनकी अहलिया को कोविड है तो वो पेश नहीं हो सकते। नैब की जानिब से जवाब भी जमा कराया गया। प्रोग्राम में चल के मैं आपको बताऊंगा कि नैब ने जो जवाब जमा करवाया है उसमें सैफुर रहमान खान नियाज़ी के ऊपर क्या क्या एलिगेशंस हैं। सैफुर रहमान खान नियाज़ी दावा तो करते हैं कि उन्होंने 400 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट लाई है पाकिस्तान में, लेकिन नैब अपने जवाब में क्या कहता है, हकीकत से पर्दा चाक कर दिया नैब के जवाब ने। क्योंकि आज सैफुर रहमान खान नियाज़ी के वकला ने सिर्फ 2 मिनट का अहवाल था जो कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग हुई है, उसमें ये कहा गया कि उन सैफुर रहमान खान नियाज़ी और उनकी अहलिया को कोविड तो वो पेश नहीं हो सकते, जबकि अदालत ने इस्तफसार किया कि नैब की जानिब से कौन पेश हुआ, क्या जवाब जमा करवाया गया, जिस पर नैब की जानिब से तफ्तीशी ऑफिसर सैयद जमीलुर रहमान अदालत के रूबरू पेश हुए और उन्होंने कहा कि जवाब सबमिट करवा दिया है। जिसके बाद जो सैफुर रहमान खान नियाज़ी के वकील थे उन्होंने कहा कि जवाब की कापी हमें भी मुहैया की जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने सैफुर रहमान खान नियाज़ी की अबूरी दरख्वास्त जमानत पर 20 मई तक तोसी कर दी है। नैब की जानिब से जवाब जमा हो गया है और अब आइंदा जो समाअत होनी है उसमें सैफुर रहमान खान नियाज़ी की जो वकील हैं वो नैब के जवाब के ऊपर दलाल देंगे। लेकिन नैब ने जवाब क्या जमा करवाया वो बहुत इंटरेस्टिंग जवाब है, क्योंकि नैब के जवाब में ये कहा गया है कि फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट उनकी जानिब से सैफुर रहमान खान नियाज़ी के बैंक अकाउंट्स की जांच पड़ताल की गई और ये बताया गया कि 67 ऐसे बैंक अकाउंट्स में सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस हुई है, जिसमें 10 अरब रुपए से ज़ायद की मशकूक ट्रांजैक्शन हुई है। क्योंकि हमने तो ये कहा था कि B4U ग्रुप ऑफ कंपनी के जो मालिक है सैफुर रहमान खान नियाज़ी वो मनी लॉन्ड्रिंग में भी मुलव्वस हैं। अब जो फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट है स्टेट बैंक का, ये एक महकमा है, उनकी जानिब से सिर्फ जो मशकूक ट्रांजैक्शंस होती हैं, जो मनी लॉन्ड्रिंग में लोग इन्वॉल्व होते हैं, उनके खिलाफ इंक्वायरी की जाती है। और FMU की जो रिपोर्ट है उसमें ये कहा गया है कि 67 के करीब ऐसे बैंक हैं सैफुर रहमान खान नियाज़ी के जो अकाउंट होल्डर्स हैं वहाँ पे मशकूक ट्रांजैक्शंस की गई। इसके अलावा जो नैब की जानिब से सबसे जो अहम जवाब जमा गया, नाज़रीन मैं आपको ये एक और अहम बात बताता जाऊँ कि आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट के जो फैसल अयूब बंगश हैं, जो जवाद हैं और दीगर कई लोग हैं, क्योंकि हमने दावा किया था कि 22 जो आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट के लोग हैं उनको नैब की जानिब से नोटिस जारी हुए हैं और उनमें से कुछ लोगों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अबूरी ज़मानत हासिल कर ली है। सबसे पहले जो फैसल अयूब बंगश हैं उन्होंने अबूरी दरख्वास्त ज़मानत पर उन्होंने अबूरी ज़मानत हासिल की, फिर उनके जवाद हैं वो भी को फाउंडर्स में आते हैं, दीगर कई लोग हैं जिन्होंने अबूरी ज़मानत हासिल की है। अब परसों नैब की जानिब से आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट के जो मालिक हैं आदम अमन चौधरी, उनको भी नैब की अदालत में पेश किया जाएगा। बात होती B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज की, आपको बताया कि FMU की एक रिपोर्ट वो बताएगी। इसके अलावा यहाँ पे नैब ये भी अपने जवाब में कहता है कि सैफुर रहमान खान नियाज़ी को जब नोटिस जारी की गई उनको कहा गया कि आप कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन यानी कि CIT के सामने पेश हो, तो उन्होंने पहले प्रोटेक्टिव बेल सिंध हाई कोर्ट से करवाई, फिर भी वो पेश ना हुए। और इसके अलावा जो सैफुर रहमान खान नियाज़ी हैं वो दावा ये करते हैं कि 350 डबल स्टोरी मकान वो कराची में बना रहे हैं सरजानी टाउन में, लेकिन वहाँ पे एक जो GFS जो बिल्डर्स हैं दावा करते हैं कि GFS बिल्डर्स को उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दिया। लेकिन यहाँ पे सबसे अहम सवाल नाजरीन कि GFS बिल्डर्स की जानिब से भी सैफुर रहमान खान नियाज़ी को लीगल नोटिस भेज दिया गया, क्योंकि उनका नाम भी गैर कानूनी तौर पर सैफुर रहमान खान नियाज़ी ने इस्तेमाल किया और उनको भी बदनाम करने की कोशिश की। इसके अलावा नैब की जानिब से जो जवाब जमा करवाया गया उसमें सैफुर रहमान खान नियाज़ी की 24 के करीब कंपनीज का जिक्र किया गया और उन कंपनीज में ये कहा गया कि B4U फाउंडेशन जो है वो रजिस्टर्ड नहीं है, कौमी ट्रांसपोर्ट सर्विस वो रजिस्टर्ड नहीं है, नियाज़ी कोल्ड स्टोरेज वो रजिस्टर्ड नहीं है, B4U यानी कि बिजनेस फॉर यू ये भी रजिस्टर्ड नहीं है, नियाज़ी पेट्रोलियम ये भी रजिस्टर्ड नहीं है, ड्रीम शुगर मिल्स ये भी रजिस्टर्ड नहीं है और कुछ ऐसी कंपनी जो रजिस्टर्ड है लेकिन उनका मुनाफा ना होने के बराबर है।
نیب کی جانب سے جو جواب جمع کرایا گیا اس میں یہ کہا گیا کہ B4U گروپ آف کمپنیز کے جو مالک ہیں سیف الرحمان خان نیازی، ان کے پاس کوئی بھی ایسا لائسنس نہیں ہے کہ وہ سرمایہ کاری کے نام پر عوام سے پیسے بٹور سکیں، لیکن ان کو SEC نے غیر قانونی ڈکلیئر کیا اور اس کے باوجود وہ عوام سے پیسے بٹور رہے ہیں۔ وہ عوام کو سہانے خواب دکھاتے ہیں، بڑے منافع کا جھانسا دیتے ہیں، بڑے انعامات کا لالچ دیتے ہیں اور ان سے پیسے بٹور رہے ہیں، لیکن ان کا کوئی بھی فزیکل بزنس نہیں ہے۔ نیب کی جانب سے جو جواب جمع کروایا گیا، میں نے آپ کو بتا دیا کہ نیب نے یہ بھی کہا کہ B4U گروپ آف کمپنیز ایک ماہ میں 7 سے 20% منافع دیتا ہے۔ تو اگر بات کریں 7% منافع کی، تو یعنی کہ ایک شخص کو سالانہ 84% منافع دیا جاتا ہے۔ اگر 20% منافع دیا جاتا ہے تو سالانہ 240% منافع دیا جاتا ہے۔ اب ناظرین سوال آپ پر رکھتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی ایسا بزنس بتائیں کہ جس میں آپ کو سالانہ 240% منافع ہوتا ہو یا ماہانہ 84% منافع ہوتا ہو۔ بات وہیں پہ آ جاتی ہے کہ منی روٹیشن ہے، پونزی اسکیم ہے۔ نیب اپنے جواب میں بھی کہتا ہے کہ یہ پونزی اسکیم ہے۔ اس کے علاوہ نیب کی جانب سے جو اور جواب جمع کروایا گیا کہ سیف الرحمان خان نیازی نے جو انکم ٹیکس اگر دیکھا جائے کہ جو ٹیکس ریٹرن ہے تو اس پہ بھی سیف الرحمان خان نیازی کی جتنی کمپنیز ہیں وہ تمام کمپنیز خسارے میں جا رہی ہیں، اور جو پراپرٹی سیف الرحمان خان نیازی نے پرچیز کی ہے وہ بھی صرف عوام کے پیسوں سے ہی پرچیز کی گئی۔ ناظرین سب سے اہم بات، نیب تو یہ بھی دعویٰ کر رہا ہے کہ سیف الرحمان خان نیازی اوورسیز پاکستانی نہیں ہے۔ سیف الرحمان خان نیازی کے پاس کوئی ذاتی سرمایہ نہیں ہے، جبکہ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنا سرمایہ پاکستان میں لگایا ہے، لیکن نیب کا جو جواب ہے اس میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ سیف الرحمان خان نیازی نہ تو اوورسیز پاکستانی ہے اور نہ ہی ان کے پاس کوئی اپنا سرمایہ ہے۔ اس کے علاوہ نیب کے جواب میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سیف الرحمان خان نیازی کو 2 نوٹسز بھیجے گئے، وہ اپیئر نہیں ہوئے۔ وہ اب مختلف طریقوں سے مختلف ہتھ کنڈے لگا کر نیب کی انکوائری کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ بڑے منافع کا لالچ دے رہے ہیں، اور سب سے اہم بات ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ نیب کے جواب میں یہ کہا گیا ہے کہ جتنے بھی B4U گروپ آف کمپنیز کے جو لیڈرز ہیں، جو انویسٹرز ہیں، ان کی فہرست بھی مرتب کی جا رہی ہے، اور B4U گروپ آف کمپنیز کے مالک سے ان کی فہرست بھی طلب کی گئی۔ اب جو لیڈرز ہیں، میں یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ جتنے بڑے بڑے لیڈرز ہیں، جیسے عامر مغل ہے جو 6 کروڑ روپیہ ماہانہ کما رہے ہیں، اور یہ الفاظ سیف الرحمان خان نیازی نے خود بتائے تھے۔ شیخ شامی ہیں جو انٹرنیشنل سپوکس پرسن ہے، اس کے علاوہ راحت ہیں، نوید ملک ہیں، ان سب کو بھی جو ہماری نیب حکام سے بات ہوئی تھی ان کو کہنا تھا کہ جتنے ان کے بڑے بڑے لیڈرز ہیں ان کو بھی نوٹسز جاری ہوں گے۔ جیسے آل پاکستان پروجیکٹ کے جو کو فاؤنڈر تھے، جو لیڈرز تھے، ان کو نیب کی جانب سے نوٹسز جاری کیے گئے، اور وہ اب بری ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے رجوع کیا ہے۔ انہوں نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے بری ضمانت حاصل کی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا فیصل ایوب بنگش ہیں، جواد ہیں، دیگر ان کے کئی لیڈرز ہیں۔ اس طرح B4U گروپ آف کمپنیز کے جو لیڈرز ہیں ان کو بھی نیب کی جانب سے نوٹسز جاری ہوں گے۔ آج کا جو احوال تھا، جو نیب کا جواب تھا، وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ نیب کی جانب سے جواب جمع کروایا گیا۔ اگلی سماعت کے اوپر جو سیف الرحمان خان نیازی کے وکیل ہیں وہ دلائل دیں گے، پھر جوابی دلائل نیب کی جانب سے دیے جائیں گے، اور پھر اس چیز کا تعین ہوگا کہ کیا سیف الرحمان خان نیازی کی کو انٹرم بیل دی جائے یا ان کی بیل ڈسمس کی جائے۔ لیکن یہاں پہ منی لانڈرنگ کا ایک نیا انکشاف جو FMU کی رپورٹ میں ہوا وہ بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور اس کے علاوہ سیف الرحمان خان نیازی نے FIA کراچی سائبر کرائم سیل کی انکوائری رکوانے کے لیے جس ڈپٹی ڈائریکٹر کو رشوت دی تھی اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب ہونا یہی ہے کہ جس طرح آل پاکستان پروجیکٹ کے مالک گرفتار ہو چکے ہیں، B4U بہت بڑے دعوے کرتے ہیں، ابھی تک ان کے بینک میں ڈرال اوپن نہیں ہوئے، لیکن اب B4U کے جو لیڈرز ہیں ان کے خلاف بھی شکنجہ تیار ہو رہا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔